أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum dear students, class 5th subject English. प्यारे बच्चों, क्या आपने आज तक ऐसा कभी महसूस किया है कि आप रात के अंधेरे में बैठे होते हैं और पावर जलती रहती है, यानी लाइट चालू होती है, अचानक से पावर जाती है, फिर आप ना उठ सकते हो, ना कुछ कर सकते हो, ना हिल सकते हो। आपको कोई बोलता है कि बाहर जाओ, आप बोलते मुझे नज़र नहीं आता है। तो उस वक्त आपको कैसा महसूस हो रहा है? यानी आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, आप कुछ भी नहीं देख सकते हो। आप जल्दी से किसी और को बोलते हैं कि लाइट ऑन करो, कुछ जलाओ, शमा जलाओ, कुछ टार्च जलाओ, क्योंकि पावर चली गई, हमें कुछ दिखाई नहीं देता है। या आप किसी वक्त खाना खाते होंगे, रात का डिनर करते होंगे, उस वक्त अचानक पावर चली जाती है, तो आपको कैसा महसूस होता है? आपको खाने का प्लेट नज़र ही नहीं आता है, आपको सब्जी का प्लेट नज़र ही नहीं आता है, आपको पानी का गिलास नज़र नहीं आता है, तो आपको कैसा महसूस होता है उस वक्त? आप ऐसा ही सोचो कि अगर किसी बच्चे या किसी इंसान, फिर जब लाइट वापस आती है, फिर आपको फिर वही से अच्छा लगता है, वही से खाना भी दिखता है, वही से सब्जी भी दिखती है, वही से पानी भी दिखता है, यानी आपको सब कुछ नज़र आता है। लेकिन ऐसा सोचो आप कि कभी अगर किसी इंसान को हमेशा के लिए लाइट चली जाएगी, तो उस इंसान के साथ क्या होगा, वो कैसा महसूस करेगा? तो आज की जो हमारी स्टोरी है, जो हमारा चैप्टर नंबर 5 है, एट पेज नंबर 48, आप अपनी एक्सरसाइज बुक निकाल के रखोगे तो आपको समझ आएगा कि हम क्या पढ़ रहे हैं। इसका नाम है द मैन हु एम्पावर्ड द ब्लाइंड। द मैन हु एम्पावर्ड द ब्लाइंड। मैन हो गया आदमी, एम्पावर्ड हो गया इख्तियार देना, जी इख्तियार बनाना, मजाज देना। ब्लाइंड का मतलब हो गया अंधा। वो आदमी जिसने अंधों को इख्तियार दिया, जिसने अंधों को मुख्तार बनाया, जिसने अंधों को जी इख्तियार दिया, जिसने अंधों को मजाज बनाया, वो आदमी, उसी के आदमी के बारे में हमें आज पढ़ना है। ये एक स्टोरी है आपके इंग्लिश बुक पे, आपके इंग्लिश टेक्स्ट बुक पे, एट पेज नंबर 48, चैप्टर नंबर 5। तो पहले बच्चों, हम यहाँ से पहले इसकी मॉरल रीडिंग करेंगे, उसके बाद हम इसको समझेंगे। Louis Perle was born in a small village of Poupre near Paris, France in 1809. Monsieur Perle, Louis' father, made harness and saddles with an owl. One day later, Louis picked up the owl and made a stab at the leather. As he bent down, the owl suddenly flipped up and injured his eyes, leaving him blinded. And now the 3-year-old Lewis was in total darkness, never to see again. Those days, the blind in the backward parts of Europe and Asia were often trained to be beggars. Poor Monsieur Barley could never forgive himself for the accident to his son, and everybody tried to make life easier for him. The boy had a cane and soon learned to tap his way around the village. तो प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना काफी है। इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। एक आदमी का नाम यहाँ पे आया है जिसका नाम है लुइस बैरले। बैरले ये फ्रांस एक मुल्क का नाम है, एक कंट्री का नाम है फ्रांस। फ्रांस में एक शहर है जिस शहर का नाम है पेरिस। पेरिस में एक गांव है, यानी फ्रांस कंट्री का नाम है, एक कंट्री है फ्रांस। जैसे इंडिया कंट्री है, पाकिस्तान कंट्री, इसी तरह एक कंट्री जो यूरोप की एक कंट्री है उसको हम फ्रांस के नाम से पुकारते हैं। उसमें एक शहर है वो जिसका नाम है पेरिस सिटी या सिटी पेरिस का एक विलेज है, विलेज हो गया गांव। पेरिस में एक विलेज है जिसका नाम है
कॉपरे। जो ये लुईस बैरलेस ये कॉपरे में पैदा हुआ था इन 1890। कब पैदा हुआ था? 1890, 1809 में। 1809 ईस्वी में ये कॉपरे में पैदा हुआ था। कॉपरे जो है वो पेरिस का एक गांव है, पेरिस शहर का। पेरिस जो है ये फ्रांस का एक शहर है। तो पेरिस फ्रांस की कैपिटल भी है। फ्रांस एक मुल्क है। तो लुईस बैरलेस ये कहाँ पैदा हुआ था? ये 1809 ईस्वी में कॉपरे में पैदा हुआ था, यानी फ्रांस में, पेरिस में पैदा हुआ था। अगर आपको कोई बोलेगा मिसाल के तौर जो लुईस बैरलेस है ये किस मुल्क में पैदा हुआ था, आप बोलोगे ये फ्रांस में पैदा हुआ। अगर बोलेगा कोई फ्रांस के किस शहर में पैदा हुआ था, आप बोलोगे फ्रांस के पेरिस शहर में पैदा हुआ था। अगर बोलेगा नहीं किस गांव में पैदा हुआ था, पेरिस के किस गांव में, आप बोलोगे कॉपरे। अगर बोलोगे किस सन में, किस ईस्वी में, किस साल में पैदा हुआ था, किस ईयर में, आप बोलोगे 1809 में पैदा हुआ था। मॉन्सियर लुईस, मॉन्सियर दूसरे शख्स का नाम है मॉन्सियर लुईस, मॉन्सियर ब्रेले। जो मॉन्सियर ब्रेले है ये लुईस का फादर था। क्या था? फादर। लुईस का फादर। किसका फादर था? लुईस का। अब आपको समझ आया होगा कि लुईस एक बच्चा है। ये बच्चा फ्रांस में पैदा हुआ था, फ्रांस के पेरिस शहर में, पेरिस शहर के कॉपरे विलेज में, और 1809 ईस्वी में पैदा हुआ था। इसके बाप का नाम मॉन्सियर लुईस था। क्या था? मॉन्सियर लुईस। जो ये मॉन्सियर लुईस था ये क्या काम कर रहा था? ये एक सुई से, बड़ी सुई से घोड़े की जीन और घोड़े का साज बनाता था। इसका यही काम था, इसका प्रोफेशन यही था। ये हार्नेसेस एंड सैडल्स बनाता था। क्या बनाता था? हार्नेस एंड सैडल्स। कौन? ये मॉन्सियर ब्रेले। तो एक दिन क्या हो गया? वन डे a latest Lewis picked up the owl। owl हम बोलते हैं, ओवल जो होती है ये एक बड़ी सुई को हम बोलते हैं, या वो सुई जिससे हम छेद करते हैं, जिससे हम सुराग करते हैं। तो ये किसको? ये मॉन्सियर ब्रेले को इस हार्नेस में और सैडल्स में मतलब मदद देती थी, मतलब बनाने में इसको काम आता था ये ओवल। तो एक दिन क्या हो गया? एक दिन जो लुईस ब्रेले था, छोटा, इसका बच्चा, मॉन्सियर ब्रेले का बच्चा, इसने क्या किया काम? इसने ये ओवल उठाई। क्या उठाई? अचानक उठाई। एंड मेड ए स्टेप एट द लेदर। ये छेद कर रहा था, लेदर, चमड़े में छेद करने की कोशिश कर रहा था। एज ही बेंट डाउन, जब वो नीचे गया, द ओवल सडनली फ्लिप्ड अप। जो ये ओवल है ये हवा में उछल गई। क्या हो गई? ये बड़ी सुई क्या हो गई? ये हवा में उछल गई और इसके आंखों, दोनों आंखों पे लग गई। इसके दोनों आंखों को इसने जख्मी कर दिया। क्या कर दिया? जख्मी कर दिया। ऐसे जख्मी कर दिया कि ये इसकी दोनों आंखें अंधी हो गई। अब ये कुछ भी नहीं देखने लगा। इसको कुछ भी अब नजर नहीं आने लगा। अब ये साइटलेस हो गया, इसको कुछ नजर नहीं आने लगा इस ओवल से, क्योंकि ये छेद करने की कोशिश कर रहा था चमड़ी में। चमड़ी से जब ओवल हवा में उछली तो इसकी आंखों पे लग गई। किसके आंखों पे? लुईस ब्रेले के आंखों पे, इस बच्चे के आंखों पे। इस वक्त इसकी एज 3 साल की थी, 3 इयर्स ओल्ड था ये। तो ये पूरी तरह से अंधा हो गया। इसके आंखों के सामने डार्कनेस, टोटली अंधेरा छा गया और ये अब कभी भी नहीं देख पा सकेगा। कि इतना इसको जख्मी हो गया, इतना ये जख्मी हो गया, इतनी इसकी आंखें मतलब आंखों पे चोट आई कि ये अब कभी भी नहीं देख सकेगा। तो दो डेज, लेकिन उस वक्त क्या था? उस वक्त जो यूरोप में बैकवर्ड एरियाज थे, मतलब बालाई इलाके, पथखोर इलाके, जो मतलब जो उतने डेवलप्ड इलाके नहीं होते, गांव यूरोप में और एशिया में, उस वक्त इन अंधों को, अब ये अंधा हो गया, ये लुईस ब्रेले अब ये अंधा हो गया। इन अंधे बच्चों को क्या किया था? इनको भीख मांगने के लिए, भिखारी बनाने के लिए, इनको फकीर बनाने के लिए क्या किया जाता था? इनको ट्रेन किया जाता था ताकि ये भीख मांगे, ये भिखारी बन जाए, उसके लिए ट्रेन किया जाता था। जो पोवर, ये गरीब शख्स था, पोवर ब्रेले, मॉन्सियर ब्रेले, ये गरीब शख्स था।
یہ اپنے آپ کو کبھی معاف، یہ سوچتا تھا اپنے آپ کو اپنی جگہ پہ، میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کر سکتا ہوں کہ میری وجہ سے میرے بچے کو ایکسیڈنٹ میں آنکھیں، اس ایکسیڈنٹ میں یہ اوول اچھل گئی، اس کی آنکھیں چلی گئی، اس کی نظر چلی گئی، اس کو دیکھنے کا جو طاقت تھی وہ چلا گیا، اب وہ کبھی نہیں دیکھ سکے گا۔ ہر ایک اس کو کرتا تھا مدد اس کی لائف کو ایزی بنانے کے لیے۔ اب اس بھائی کو کیا دیا گیا، اس لیوز بیرلے کو کیا دیا گیا، اس کو ایک کین دیا گیا، کین ہم چھڑی کو بولتے ہیں، آسا کو، تاکہ جو بوڑھے آدمیوں کو ہوتا ہے، اور جو بوڑھے آدمی ہوتے ہیں نا، ان کو کہ وہ ہاتھ میں ہوتا ہے تاکہ وہ اس کی مدد سے چل سکتے ہیں، یا اندھے کو وہ ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ چھڑی آسا جس کو بولتے ہیں، اس کی مدد سے وہ دیکھتا ہے راستہ کہاں ہے، مجھے کہاں سے جانا ہے۔ اسی طرح اس لوئس بیرلے نے بھی اب سیکھا کہ مجھے کہاں پہ ٹیپ کرنا ہے۔ وہ دیکھتا تھا اس چھڑی سے پتھر کہاں ہے، وہ دوسرے سائڈ میں جاتا تھا، نالی کہاں، وہ دوسری سائڈ میں جاتا تھا، سیدھی سڑک پہ جاتا تھا، اس کو ٹیپ کرنا، ٹیپ ہو گیا، ٹھپ ٹھپ کرنا، تھوڑا سا آواز دینا تاکہ اس کو پتہ چلے اور دوسروں کو بھی پتہ چلے کہ کوئی آ رہا ہے۔ تو اس طرح سے اب اس نے یہی سیکھا۔ تو ایک بار میں پھر سے سمجھانے کی کوشش کروں گا آپ کو، جو لیوس بیرلے، تو دا مین، پہلے ہمیں جو ٹاپک ہے دا مین ہو امپاورڈ دا بلائنڈ، وہ آدمی جس نے اندھوں کو مختار بنایا، اندھوں کو اختیار دیا، اندھوں کو ذی مزاج بنایا، تو وہ آدمی، تو سٹوری ایسے شروع ہوتی ہے کہ فرانس کے پیرس شہر کے کوپرے گاؤں میں 1809 میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے جس کا نام لیوس بیرلے ہوتا ہے۔ اس بچے کے باپ کا نام مانسر بیرلے ہوتا ہے۔ یہ مانسر بیرلے ایک غریب شخص ہوتا ہے۔ یہ کیا کام کرتا ہے، یہ اب اپنی روزی کمانے کے لیے، اپنا زندگی چلانے کے لیے، ان بچوں کو کھانا دینے کے لیے ہارنس، گھوڑے کی زین اور گھوڑے کی ساز اور گھوڑے کی زین بناتا ہے اور وہ بیچتا ہے، اس میں اس کو فائدہ ملتا ہے۔ سیڈل ہوگی گھوڑے کی زین جس پہ انسان بیٹھتا ہے، سیٹ جس کو بولتے ہیں، اس کو بولتے ہیں ساز، ہارنس۔ تو یہ کس سے کرتا ہے، اس کے پاس ایک اوزار ہوتا ہے، اوزار، لوہے کا اوزار جس کو ہم بڑی سوئی بولتے ہیں، اس کا نام ہے اول۔ تو اس سے وہ یہ چھید کرتا ہے، اس میں اس کو بناتا ہے، اس کو مطلب کارونگ کرتا ہے اچھی طرح سے۔ ایک دن کیا کام ہو گیا، ایک دن یہ لیوس بیرلے ادھر باپ کے اس دکان پہ بیٹھا تھا، اس نے یہ اول اٹھائی ہاتھ میں اور چمڑے میں چھید کرنے لگا۔ جب یہ چمڑے میں چھید کرنے لگا تو اول جو تھی وہ چمڑے سے اچھل کر ہوا میں آ گئی اور اس کی آنکھوں پہ لگی، اس کے دونوں آنکھوں کو انجرڈ کر دیا، انجرڈ ہو گئے، زخمی کر دیا، کیا زخمی، اس کے آنکھوں کو ایسے انجرڈ کر دیا کہ اس کی دونوں آنکھوں کی لائٹ چلی گئی، یہ پوری طرح سے اندھا ہو گیا، اس کے آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اب اس کو یہ لائٹ جو ہے، اس کو یہ سائٹ ہے، اب کبھی بھی نہیں واپس آنے والی ہے۔ تو لیکن ان دنوں کیا ہوتا تھا، ان دنوں یورپ میں اور ایشیا میں، اور ایشیا میں کیا ہوتا تھا، یورپ میں اور ایشیا میں جو یہ بلائنڈ بچے ہوتے تھے، اندھے بچے ہوتے تھے، جن کو نظر نہیں آتا تھا، ان کو ٹرین کیا جاتا تھا بھیک مانگنے کے لیے، ان کو بھکاری بنایا جاتا تھا، ان کو فقیر بنایا جاتا تھا، ان کو اچھی طرح سے ٹرین کیا جاتا تھا۔ جو پور منصر تھا، یہ سوچتا تھا کہ میں اپنے آپ کو معاف نہیں کر سکوں گا، کیونکہ میری وجہ سے میرے بچے کا، لیوس بیرلے کا کیا ہو گیا، ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس کی دونوں آنکھوں کی لائٹ چلی گئی۔ تو پھر اس بچے کو کین دیا گیا، ایک چھڑی دی گئی، ایک آسا دیا گیا چلنے کے لیے، اس نے سیکھا چلنا۔ وہ ٹیپ کر کے سڑک پہ چلتا تھا، مطلب آواز دے کے کچھ دیکھتا تھا۔ تو جس طرح ایک بوڑھے انسان کے پاس یا کسی اندھے انسان کے پاس آپ نے دیکھا ہوگا، ایک لاٹھی ہوتی ہے، ایک آسا ہوتا ہے، پھر وہ چلتا ہے، اسی طرح یہ بچہ بھی چلنے لگا۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اب ہمیں رہ گیا اس کی جو یہ ورڈ میننگ، جو اس میں ٹف ورڈز آئے ہیں، ان کی میننگ میں یہاں پہ آپ کو لکھوں گا۔ تو امید ہے کہ آپ اس میننگ کو اپنے نوٹ بک پہ نوٹ کر کے رکھو گے۔
جو ہمارا پہلا ورڈ ہے وہ ہے empowered. empowered ہو گیا اختیار دینا. اختیار دینا یا مجاز بنانا. مجاز. پھر اس کے بعد ورڈ ہارنیس. ہارنیس ہم بولتے ہیں گھوڑے کی ساز. گھوڑے کی ساز. گھوڑے کی ساز. اس کے بعد ہے سیڈل. سیڈل ہو گئی گھوڑے کی زین. گھوڑے کی زین. اس کے بعد ہے ورڈ اول. اول ہم بڑی سوئی کو بولتے ہیں. اس کے بعد ہے ورڈ ہمیں اسٹیپ. کسی نوکیلی شے سے چھید کرنا. چھید کرنا. سوراخ کرنا. سوراخ بنانا. فلپ اپ. فلپڈ اپ. فلپڈ اپ ہوگا ہوا میں اچھلنا. ہوا میں اچھلنا. اس کے بعد ہمیں ورڈ ہے بلائنڈ. بلائنڈ آپ کو پتہ ہے اندھا. اندھے کو ہم بلائنڈ بولتے ہیں. اس کے بعد ہے ورڈ ڈارکنیس. ڈارکنیس ہو گیا اندھیرا. اس کے بعد ہے ورڈ ہمیں بیگرس یا بیگر. بیگر ہو گیا فقیر. فقیر یا بھکاری. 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 اس کے بعد ہمیں ہو گیا فارگیو. فارگیو ہو گیا معاف کرنا. اس کے بعد ورڈ ہے کین. کین ہم چھڑی کو بولتے ہیں یا لاٹھی کو بولتے ہیں یا آسا. آسا بھی بولتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. جو یہ میں نے یہاں پہ یہ ورڈ میننگ اور ورڈ لکھے ٹف ورڈز اس کی میننگ میں نے اردو میں لکھی ہے. امید ہے کہ آپ یہ اپنے نوٹ بک پہ نوٹ کر کے رکھو گے. اور جہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے اس کے 2 پیرا دا مین ہو امپاورڈ دا بلائنڈ. اس کے 2 پیرا پڑھے ہم نے. ان 2 پیروں کو آپ اپنے رف کاپی پہ اس کے 2 پیج لکھیں گے تاکہ آپ کی جو ہینڈ رائٹنگ ہے یعنی رائٹنگ سکل ہے وہ ڈیولپ ہو جائے گا. اور اس کی آپ سائلنٹ ریڈنگ اور لاؤڈ ریڈنگ بھی کرو گے تاکہ آپ کو ریڈنگ سکل جو ہے وہ بھی ڈیولپ ہو جائے گا. تو انشاءاللہ اب ہم اس کا دوسرا لیکچر اس سے آگے پڑھیں گے. وہ دوسری کلاس میں پڑھیں گے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. خدا حافظ.